जरा सोचें, एक पुराना गर्द आलूदा गैराज और इसके कोने में जालों के नीचे एक ऐसी गाड़ी खड़ी है जो कभी सड़कों की मलका थी। हम बात कर रहे हैं 1963 की बेंटली S3 कॉन्टिनेंटल की। एग्जैक्टली। एक ऐसा नाम जो अपने दौर में ताकत और नफासत की अलामत था। आज हम इसी भूली बिसरी तारीख के एक टुकड़े को दोबारा जिंदा करने के सफर पर बात करेंगे। ये सिर्फ एक गाड़ी की कहानी नहीं, बल्कि ये समझने की कोशिश है कि गुजरा हुआ हुनर कैसे वापस लाया जाता है। और आपने सही कहा, ये कोई आम गाड़ी नहीं थी। देखें, 1960 की दहाई में जब सब तेज रफ्तार गाड़ियां बना रहे थे, बेंटली का फलसफा बिल्कुल अलग था। बिल्कुल। उनका मकसद था एक ऐसी गाड़ी बनाना जो इतनी खामोश हो कि मतलब 100 मील फी घंटे की रफ्तार पर भी आपको सिर्फ अपनी घड़ी की टिक टिक सुनाई दे। वाह। जी, उसका जो 6.2 लीटर V8 इंजन था, वो ताकत के लिए नहीं बल्कि बेमिसाल सुकून के लिए था। तो जब ऐसी गाड़ी कबाड़ की हालत में मिलती है ना, तो चैलेंज सिर्फ उसे ठीक करना नहीं होता, बल्कि इसकी रूह को, इसके किरदार को दोबारा जिंदा करना होता है। चलें फिर इस सफर का आगाज वहीं से करते हैं जहां से ये शुरू हुआ, यानी इसकी दरियाफ्त और वो पहला सबसे बड़ा चैलेंज, जंग। जब ये गाड़ी मिली तो उसकी हालत कैसी थी? क्या वाकई इतनी बुरी थी? आप सोच भी नहीं सकते, उससे भी कहीं ज्यादा बुरी हालत थी। इसका जो मशहूर फ्लाइंग बी लोगो है, वो जंग की वजह से तकरीबन गायब हो चुका था। अच्छा जी, ग्रिल टूटी हुई, पेंट जगह जगह से उखड़ा हुआ और नीचे से जंग आलूदा धात नजर आ रही थी। सबसे तकलीफ दह बात ये थी कि इसकी जो खूबसूरत लकीरें थी ना, वो वक्त की गर्द में छुप गई थी, जैसे कोई खूबसूरत मुजस्समा टूट फूट गया हो। और यहीं से बहाली का सबसे मुश्किल मरहला शुरू होता है। ठीक है, जंग के खिलाफ जंग। बिल्कुल। और यहाँ कोई शॉर्टकट नहीं था। पहला कदम था गाड़ी को मुकम्मल तौर पर पुर्जा पुर्जा अलग करना, जिसे कहते हैं स्ट्रिप डाउन टू द बेयर मेटल। ये समझें कि एक आसारे कदीमा की खुदाई जैसा अमल था, जहाँ हर हिस्से को टैग किया जाता। यानी आप सिर्फ एक गाड़ी नहीं खोल रहे थे, आप इसकी तारीख को समझने की कोशिश कर रहे थे। बिल्कुल। और जब सिर्फ धाती ढांचा रह गया, यानी चेसिस, तब असल काम शुरू हुआ। उसे जंग से पाक करने के लिए सैंड ब्लास्टिंग का इस्तेमाल किया गया। लेकिन 60 साल पुरानी धात तो बहुत नाजुक होती होगी, इस पर सैंड ब्लास्टिंग खतरनाक नहीं? बहुत खतरनाक। इसीलिए ये काम बड़ी एहतियात से करना पड़ा। ज्यादा दबाव उसे टेढ़ा कर सकता था। एक मिनट, 1963 की बेंटले के नए पैनल्स तो बाजार में नहीं मिलते होंगे। अगर कोई हिस्सा मुकम्मल तौर पर गल चुका हो तो उसका क्या करते हैं? यही तो असल हुनर है। आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। इसके पुर्जे नहीं मिलते। जहां धात गल चुकी थी, वहां नए धाती टुकड़ों को हाथ से शक्ल देनी पड़ी। हाथ से? जी, हाथ से। इंग्लिश व्हील जैसे पुराने औजार इस्तेमाल करके फिर इन नए पैनल्स को पुराने ढांचे के साथ वेल्ड किया जाता है। ये आम वेल्डिंग तो नहीं होगी? नहीं, बिल्कुल नहीं। इसमें टिग वेल्डिंग का इस्तेमाल हुआ, जो धात पर बहुत कम गर्मी डालती है ताकि पुरानी चादरें अपनी शक्ल ना बदलें। ये धात की सर्जरी करने जैसा था। मकसद सिर्फ सुराख भरना नहीं था, बल्कि ये यकीनी बनाना था कि हर लकीर, हर कर्व बिल्कुल वैसा ही हो जैसा 1963 में था। ये वो मरहला है जहां एक मैकेनिक एक आर्टिस्ट बन जाता है। ठीक है, तो महीनों की मेहनत के बाद गाड़ी का जिस्म एक बेजान मगर खूबसूरत मुजस्मे की तरह तैयार खड़ा है। लेकिन एक मुजस्मे में दिल नहीं होता। अगला काम यकीनन उसमें धड़कन डालना था, वो बड़ा सा 6.2 लीटर V8 इंजन। जी, और वो इंजन खुद एक कहानी है। आजकल के V8 इंजनों की तरह ये चीखने चिल्लाने के लिए नहीं बना था। ये एक ऐसा इंजन था जो तकरीबन बेआवाज चलता था और बेपनाह टॉर्क पैदा करता था, यानी खींचने की ताकत। अच्छा। उसका मकसद गाड़ी को झटके के बगैर मक्खन की तरह रफ्तार पकड़ने में मदद देना था। जब हमने उसे खोला तो वो दहाइयों से बंद पड़ा था, हर तरफ कार्बन और पुराना तेल। इसे दोबारा जिंदगी देने का अमल कितना पेचीदा था। बहुत ज्यादा। इसे मुकम्मल तौर पर खोला गया। एक एक पिस्टन, वाल्व, गियर सब अलग किया गया। कई पुर्जे जैसे गैस्केट और सील्स वक्त के साथ खराब हो चुके थे। वो मिलना नामुमकिन थे, तो उन्हें हाथ से बनाना पड़ा। हर हिस्से को केमिकल से साफ किया गया, माइक्रोमीटर से नापा गया और फिर आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके इंजन को वापस जोड़ा गया।
انتہائی نازک کام لگتا ہے۔ بہت، جہاں ایک چھوٹے سے نٹ کو غلط ٹارک پر کسنے سے پورا انجن تباہ ہو سکتا تھا۔ اور پھر وہ لمحہ آیا ہوگا جب اسے پہلی بار سٹارٹ کرنے کی کوشش کی گئی۔ سچ بتائیں، اس وقت ورکشاپ میں ماحول کیسا تھا؟ وہ لمحہ واقعی ناقابل فراموش تھا۔ ورکشاپ میں مکمل خاموشی تھی، ہر کوئی سانس روک کے کھڑا تھا۔ جی۔ میں نے چابی گھمائی اور کچھ نہیں ہوا، صرف ایک کلک کی آواز آئی۔ اوہ، فیول پمپ دیکھا، سب کچھ ٹھیک تھا۔ پھر دوبارہ کوشش کی، اس بار انجن نے ہلکی سی غرغراہٹ کی اور پھر خاموش ہو گیا۔ سب کے چہروں پر مایوسی تھی۔ اوہو، تو پھر کیا ہوا؟ ہم نے ہمت نہیں ہاری۔ تیسری بار چابی گھمانے پر پہلے ایک کھانسی جیسی آواز آئی، پھر دوسری، اور پھر ایک گہری پرسکون گونج کے ساتھ وہ V8 انجن زندہ ہو گیا۔ واہ! وہ آج کل کی گاڑیوں کی طرح تیز دھاڑ نہیں تھی، بلکہ ایک ٹھہری ہوئی پر اعتماد آواز تھی، جیسے کوئی گہری نیند سے جاگا ہو۔ وہ صرف ایک میکینیکل آواز نہیں تھی، وہ اس بات کا اعلان تھا کہ اس گاڑی کا دل دوبارہ دھڑک رہا ہے۔ میں اس احساس کا تصور کر سکتا ہوں۔ انجن کی دھاڑ واپس آ گئی، گاڑی کا جسم اپنی اصلی شکل میں آ گیا۔ لیکن ایک بینٹلے کی اصل پہچان تو اس کا کیبن ہوتا ہے نا؟ وہ تو پہیوں پر ایک شاہی کمرے جیسا ہوتا ہے۔ اس پر کیسے کام ہوا؟ آپ نے بالکل درست کہا۔ بینٹلے کا انٹیریئر ہی اسے دوسری گاڑیوں سے الگ کرتا ہے۔ ڈیش بورڈ اور دروازوں پر اخروٹ کی لکڑی یعنی والنٹ ووڈ کا استعمال کیا گیا تھا، لیکن یہ عام لکڑی نہیں تھی۔ اسے بک میشڈ وینئر کہتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ لکڑی کی دو تہوں کو اس طرح لگایا جاتا ہے کہ ان کے ریشے ایک دوسرے کا عکس لگتے ہیں، جیسے ایک کھلی ہوئی کتاب۔ واہ، یہ تو بہت تفصیل کی بات ہے۔ جی، اور اس لکڑی پر پالش کی کم سے کم 15 تہ چڑھائی گئیں، اور ہر تہ کے بعد اسے ہاتھ سے رگڑا گیا۔ 15؟ جی، تاکہ اس میں اتنی گہرائی اور چمک آئے کہ آپ اپنا عکس دیکھ سکیں۔ یہ صرف لکڑی کا ایک ٹکڑا نہیں، یہ فرنیچر بنانے کے فن کا ایک نمونہ ہے۔ اور سیٹیں؟ ان کے بارے میں سنا ہے کہ ان میں ایک خاص قسم کا چمڑا استعمال ہوتا تھا۔ جی ہاں، اسے کونولی ہائیڈ کہتے ہیں۔ وہی چمڑا جو برطانوی پارلیمنٹ کی کرسیوں پر بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس کی خاصیت اس کی نرمی اور اس کی خوشبو ہے۔ ہمارا سب سے بڑا چیلنج 60 سال پرانے اصلی چمڑے کا رنگ اور بناوٹ دوبارہ حاصل کرنا تھا۔ ایک منٹ، تو اس کا مطلب ہے آپ صرف گاڑی کی شکل نہیں بلکہ اس کی خوشبو کو بھی بحال کرنے کی کوشش کر رہی تھیں؟ بالکل، ایک کلاسک کار کا تجربہ صرف دیکھنے اور چلانے کا نہیں بلکہ محسوس کرنے کا بھی ہے۔ اس کونولی چمڑے کی خوشبو، اخروٹ کی لکڑی کی مہک، یہ سب مل کر ایک ایسی فضا بناتے ہیں جو آج کی پلاسٹک سے بھری گاڑیوں میں نہیں ملتی۔ صحیح۔ ہر سیٹ کو ہاتھ سے سیا گیا۔ مشین کی سلائی اور ہاتھ کی سلائی میں جو فرق ہوتا ہے نا، وہی فرق ایک عام گاڑی اور بینٹلے میں ہوتا ہے۔ یعنی ہر چھوٹی سے چھوٹی تفصیل، سوئچ سے لے کر قالین تک، اسی معیار پر بحال کی گئی۔ جی، اور یہی وہ چیز ہے جو اس عمل کو خاص بناتی ہے۔ یہ صرف پرزے جوڑنا نہیں بلکہ اس دور کی دستکاری کو خراج تحسین پیش کرنا ہے۔ تو مہینوں کی انتھک محنت کے بعد، زنگ آلودہ ڈھانچے سے لے کر ہاتھ سے سلے ہوئے انٹیریئر تک، آخر کار وہ دن آیا جب گاڑی اپنی حتمی شکل میں سامنے آئی۔ نتیجہ کیسا تھا؟ نتیجہ تمام توقعات سے بڑھ کر تھا۔ اسے ایک خاص گہرے سبز رنگ میں پینٹ کیا گیا جو اس دور میں بہت مقبول تھا۔ اچھا۔ لیکن یہ کوئی عام پینٹ جاب نہیں تھی۔ اس پر پینٹ کی کئی تہیں چڑھائی گئیں اور ہر تہ کو ہاتھ سے سینڈ کیا گیا تاکہ ایک ایسی گہرائی پیدا ہو جو روشنی میں بدلتی رہے۔ جب اسے ورکشاپ سے باہر سورج کی روشنی میں لایا گیا تو ایسا لگا جیسے پینٹ گیلا ہو، اتنی چمک اور گہرائی تھی اس میں۔ اور سڑک پر اس کا پہلا سفر کیسا تھا؟ وہ تجربہ سب سے الگ تھا۔ جب آپ اس کے اندر بیٹھتے ہیں تو آپ کو ایک اونچی کمانڈنگ پوزیشن ملتی ہے۔ جب اسے چلایا تو اس کی روانی، اس کا سکون ناقابل یقین تھا۔ انجن کی آواز کیبن کے اندر تقریباً سنائی نہیں دیتی، بس ایک ہلکی سی گونج محسوس ہوتی ہے۔ وہ سڑک پر دوڑ نہیں رہی تھی، وہ تہر رہی تھی۔ ایسا لگا جیسے وقت 60 سال پیچھے چلا گیا ہو۔ یہ کہانی صرف ایک گاڑی کو ٹھیک کرنے کی نہیں لگتی، یہ اس سے کہیں زیادہ گہری ہے۔ ہم نے دیکھا کہ کیسے ایک کباڑ کے ڈھیر کو مرحلہ وار طریقے سے اس کی اصلی شان میں واپس لایا گیا۔
तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये अमल सिर्फ पुरानी चीज़ों को बचाने के बारे में नहीं, बल्कि ये जदीद डिस्पोजेबल कल्चर पर एक तनकीद भी है? आपने बहुत अहम नुक्ता उठाया है। ये बिल्कुल यही है। आज के दौर में जहां हर चीज़ तेज़ी से बनती है, इस्तेमाल होती है और फिर फेंक दी जाती है, ऐसी चीज़ें हमें पायदारी और मयार की अहमियत याद दिलाती हैं। सही। ये गाड़ी 60 साल पुरानी है, लेकिन सही हुनर और मेहनत से ये अगले 60 साल भी चल सकती है। ये हमें बताती है कि जो चीज़ें मेहनत और फन से बनाई जाती हैं, वो वक्त गुजरने के साथ बेकार नहीं होती, बल्कि मज़ीद कीमती हो जाती हैं। और ये सिर्फ लोहे और पेंट की कहानी नहीं, बल्कि इस इंसानी जज्बे की कहानी है जो किसी भूली बिसरी खूबसूरती को दोबारा जिंदा कर सकता है। ये उस सोच को जिंदा करती है कि खूबसूरती कभी पुरानी नहीं होती, उसे सिर्फ वक्त की गर्द से साफ करने की जरूरत होती है। बिल्कुल। और ये तजुर्बा एक अहम सवाल भी उठाता है, जो हमारे सुनने वालों के लिए सोचने का मौका फराहम करता है। देखें, इस प्रोजेक्ट के पीछे एक विजन था, कबाड़ के ढेर में एक शाहकार को देखने की सलाहियत। हमारे इर्द गिर्द ऐसी कितनी ही तारीखी इमारतें, फन पारे या रिश्ते मौजूद हैं जो वक्त की धूल में गुम हैं। क्या हम उनकी कद्र को मुकम्मल तौर पे ख़त्म होने से पहले पहचान पाते हैं? और उन्हें दोबारा जिंदा करने के लिए सिर्फ पैसे और मेहनत नहीं, बल्कि किस किस्म के विजन और जज्बे की ज़रूरत होती है?